तो आज हम बच्चों के हवाले से बात करेंगे क्योंकि माएँ बड़ी परेशान होती हैं। एक बहुत बड़ी बीमारी है बच्चों का पेशाब बिस्तर के ऊपर निकल जाना, और ये बीमारी ऐसी है बाज़-औक़ात बच्चे छोटे तो करते ही हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं 5-7 साल 10 साल, कई बच्चे ऐसे भी आते हैं हमारे पास जो 10-15 साल तक भी ऊपर पेशाब करते। सबसे बड़ी जो है ना अलामत, तो ये उसे जो पेशाब ज्यादा आता है, ये इसकी वजह से एक तो परेशानी कि कोई मेहमान घर आया हो तब भी परेशानी, अगर किसी के घर मेहमान गए हों तब भी परेशानी, तो ये वालदा के लिए बहुत बड़ी परेशानी होती है। अच्छा, इसके असबाब क्या है? एक तो जो मसाने का उज़ला है वो कमजोर हो जाता है, उसकी वजह से ना पेशाब कंट्रोल नहीं होता। अब पेशाब कंट्रोल, अंदर ताकत होगी मसाने के अंदर तो वो कंट्रोल करेगा ना, तो वो कमजोर हो गया तो पेशाब कैसे कंट्रोल करेगा? अब वो कंट्रोल जो है वो कम हो चुका है। अब होता क्यों है ऐसा? जो माएँ तर सर्द यानी कि ठंडी अग़ज़िया, बलगमी रतूबात जिससे पैदा हो, वो चीजें ज्यादा खाएंगी तो उससे उनके अंदर असाबियत पैदा होगी। ज़ाहिरी बात है, अगर छोटा बच्चा असली माँ का दूध पीना है, अगर थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो उसका मिजाज माँ के ऊपर ही जा रहा है, उसको ये मसला हो जाता है। दूसरा, अगर छोटा बच्चा तो ठीक है, लेकिन बड़ा होके वो जब बच्चा बड़ा हो रहा होता है तो हम उसे दूध या दूध वाली चीजें ज्यादा खिला रहे होते हैं, मीठी चीजें ज्यादा खिला रहे होती हैं, ठंडी आइसक्रीम, ठंडा पानी, बोतल, जूस ये ज्यादा पिला रहे होते हैं। अब ये उसको और ज्यादा नुकसान देता है। इसलिए सबसे पहले असबाब को दूर करते हैं कि सबब क्या है। फिर अक्सर औकात बच्चे जब कोई 10-12 साल के होते हैं, रात को जब सोने से पहले पेशाब नहीं करते, उसके बाद आपको इलाज बता देता हूँ। इलाज इसका बड़ा आसान सा है। आपने तिल लेने हैं, अब उसके साथ आप ले लें अजवाइन। तिल से आप 50 ग्राम ले लें, अजवाइन जो है वो 100 ग्राम ले लें, और गुड़ ये भी 100 ग्राम ले लें। अब तीनों को आपने ना कूट लेना है। अगर इसमें थोड़े से चने भी शामिल कर लेना भुने हुए तो और अच्छा हो जाएगा। इन चारों को मिक्स कर ले, सुबह शाम चम्मच का चौथा हिस्सा, अगर बच्चा बड़ा है तो आधी चम्मच देनी। किसके साथ है? दूध। दूध में दालचीनी डालनी है, लौंग और दालचीनी, ये खा के उसके ऊपर से दूध पी लिया जाए। ये खिलाएं, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप फौरी रिजल्ट देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हिकमत का खजाना। मैं हूँ इश्तियाक अली। नाज़रीन, मौसम सरमा की आमद है। मौसम सरमा में बच्चों की बीमारियां बढ़ जाती हैं। उनमें एक बीमारी का आज हम तज़किरा करेंगे। वो बीमारी है बिस्तर पर बच्चों का पेशाब करना, जिसकी वजह से माएँ बहुत परेशान होती हैं। आज हम माओं की परेशानी को हल करने जा रहे हैं। बहुत ही आसान नुस्खा बताएंगे और इसके बारे में मज़ीद बात करेंगे प्रोफेसर हकीम हाफिज़ मोहम्मद फरहान साहब से। आप सब बताइएगा कि बच्चे बिस्तर पर क्यों पेशाब कर देते हैं, इसकी क्या वजूहात है, इसका इलाज भी बताइएगा और इसका परहेज़ भी बताइएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और हम भी आपकी खैरियत ही चाहते हैं। उम्मीद है कि हमारे छोटे बच्चे नन्हे मुन्ने वो भी खैर आफियत से होंगे। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है बच्चों के हवाले से। तो आज हम बच्चों के हवाले से बात करेंगे क्योंकि माएँ बड़ी परेशान होती हैं। एक बहुत बड़ी बीमारी है बच्चों का पेशाब बिस्तर के ऊपर निकल जाना, और ये बीमारी ऐसी है बाज़-औक़ात बच्चे छोटे तो करते ही हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं 5-7 साल 10 साल, कई बच्चे ऐसे भी आते हैं हमारे पास जो 10-15 साल तक भी ऊपर पेशाब करते रहते आदत हैं, बन जाती है। तो ये उनकी आदत बन जाती है। इसकी एक तो सबसे बड़ी जो है ना अलामत, बच्चा रात को जब सोता है तो 2 दफ़ा 3 दफ़ा बाज़-औक़ात एक दफ़ा यूरिन कर लेता है। तो ये उसे जो पेशाब ज़्यादा आता है, ये इसकी वजह से एक तो परेशानी कि कोई मेहमान घर आया हो तब भी परेशानी, अगर किसी के घर मेहमान गए हों तब भी परेशानी, तो ये वालदा के लिए बहुत बड़ी परेशानी होती है। तो ये इसकी सबसे बड़ी अलामत यही है कि रात को 2-3 दफ़ा पेशाब आ जाना, या बाज़ औक़ात दिन में भी जैसे पानी पिया या चाय पी फ़ौरन पेशाब का आ जाना। अच्छा, इसके असबाब क्या हैं? इसके असबाब, एक तो जो मसाने का उज़ला है वो कमज़ोर हो जाता है, उसकी वजह से ना पेशाब कंट्रोल नहीं होता। अब पेशाब कंट्रोल, अंदर ताकत होगी मसाने के अंदर तो वो कंट्रोल करेगा ना, जब वो कमज़ोर हो गया तो पेशाब कैसे कंट्रोल करेगा? अब वो कंट्रोल जो है वो कम हो चुका है। अब होता क्यों है ऐसा? जो माएँ तर सर्द यानी कि ठंडी अग़ज़िया, बलगमी रतूबात जिससे पैदा हो, वो चीज़ें ज़्यादा खाएंगी तो उससे उनके अंदर असाबियत पैदा होगी। तो ज़ाहिरी बात है, अगर छोटा बच्चा असली माँ का दूध पीना है, अगर थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो उसका मिजाज माँ के ऊपर ही जा रहा है, उसको ये मसला हो जाता है। दूसरा, अगर छोटा बच्चा तो ठीक है, लेकिन बड़ा होके
تو وہ جب بچہ بڑا ہو رہا ہوتا ہے تو ہم اسے دودھ یا دودھ والی چیزیں زیادہ کھلا رہے ہوتے ہیں، میٹھی چیزیں زیادہ کھلا رہے ہوتی ہیں، ٹھنڈی آئس کریم، ٹھنڈا پانی، بوتل، جوس یہ زیادہ پلا رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ اس کو اور زیادہ نقصان دیتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے اسباب کو دور کرتے ہیں کہ سبب کیا ہے۔ پھر اکثر اوقات بچے جب کوئی 10 12 سال کے ہوتے ہیں، رات کو جب سونے سے پہلے پیشاب نہیں کرتے، چاہیے تو یہ کہ رات کو جب بچہ سونے لگے ایک تو اسے پانی نہ پلایا جائے، سوتے وقت نہ دودھ پلایا جائے، تھوڑی دیر پہلے پلا لیا جائے۔ اس کے بعد جب سونے لگے تو ماں کو چاہیے کہ اسے یورین کروائے، اسے پیشاب کروانے کے بعد پھر اسے سلوائے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب یہ کام تو یہ ہے اسباب، آپ نے سب سے پہلے تو اسباب کو دور کرنا ہے۔ جب سبب دور ہو جائیں اس کے بعد آپ کو علاج بتا دیتا ہوں۔ علاج اس کا بڑا آسان سا ہے۔ آپ نے تل لینے ہیں، لیکن تل لینے ہیں دیسی۔ یہ جو نان کے اوپر لگے ہوتے ہیں نا، یہ پالش ہوئے ہوتے ہیں، ان کے اندر طاقت بہت کم ہوتی ہے۔ آپ نے یا تو بلیک والے تل لے لیں یا پھر دیسی تل ملتے ہیں بلیک اور وائٹ مکس، وہ خوبصورت نہیں ہوتے اتنے، وہ لے لیں۔ اب اس کے ساتھ آپ لے لیں اجوائن۔ آپ کے اجوائن اور تل سے آپ 50 گرام لے لیں، اجوائن جو ہے وہ 100 گرام لے لیں، اور گڑ بھی اچھا والا لینا ہے، یہ بھی 100 گرام لے لیں۔ اب تینوں کو آپ نے نا کوٹ لینا ہے۔ اگر اس میں تھوڑے سے چنے بھی شامل کر لینا بنے ہوئے تو اور اچھا ہو جائے گا، بچہ شوق سے کھا لے گا۔ ان چاروں کو مکس کر لیں، ان کو مکس کر کے صبح و شام چمچ کا چوتھا حصہ، اگر بچہ بڑا ہے تو آدھی چمچ دینی۔ کس کے ساتھ ہے؟ دودھ میں دار چینی ڈالنی ہے، لونگ اور دار چینی، یہ کھا کے اس کے اوپر سے دودھ پی لیا جائے۔ اس کے بعد ایک اور نسخہ ہے بڑا کمال کا، مغز کرنجوا لینا ہے آپ نے۔ اس کے بعد آپ نے لینی ہے خلنجاں، اس کو جڑ پان بھی کہتے ہیں، عام پنسار سٹور سے یہ چیز مل جاتی ہے۔ اس کے بعد آملہ خشک لے لینا ہے۔ یہ تینوں چیزیں آپ نے برابر وزن لے کے اس کا پاؤڈر کر لینا ہے۔ 1 سے 2 رتی اس کی خوراک یا کیپسول میں ڈال کے دے دیں، یہ کھلائیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ فوری رزلٹ دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کمپنی کی ادویہ بھی اس میں بہت اچھا کام کرتی ہیں۔ ماسکل بول کسی بھی بڑی کمپنی کی، کرشی، ہمدرد یا اجمل، کسی کمپنی کی بھی لے لیں، یا اشرف لیبارٹری کی لے لیں۔ اس کے بعد جوارش زرونی، یہ دونوں مجون بڑا اچھا کام کرتے ہیں۔ چمچ کا چوتھائی حصہ، اگر چھوٹا بچہ ہے تو چنے کے برابر، اگر 10 15 سال کا ہے تو چمچ کا چوتھا حصہ صبح و شام ہمراہ نیم گرم دودھ، اور دودھ میں لونگ اور دار چینی ڈال کے ابالنا ہے، اس کے ساتھ دیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جتنی مائیں ہیں وہ استعمال کریں، اور پھر استعمال کرنے کے بعد جب رزلٹ ملے گا تو پھر ہمارے لیے دعا ضرور کرنی ہے، اور اس ویڈیو کو آپ نے لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اتنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ دیکھیں میں لاسٹ پہ ایک بات کرتا جاؤں کہ بچوں کی جتنی بھی بیماریاں ہوتی ہیں نا، ان کا 80% جو تعلق ہوتا ہے وہ ماں کی خوراک سے ہوتا ہے، کیونکہ جو ماں نے کھانا ہے وہ بچے کو آگے منتقل ہوتا ہے۔ تو ماؤں کو پرہیز کرنا ماؤں کے لیے بہت ضروری ہے، اور یاد رکھیے گا اس ویڈیو کو آپ نے شیئر لازمی کرنا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔